अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी, इस वक्त हम जा रहे हैं जनाब बेरा वाली साइड, मियानी शहर से। तो ये मियानी शहर से तकरीबन 2 किलोमीटर के फासले पर एक बहुत ही तारीखी जगह है, जिसकी तारीख तकरीबन 1400 या 1500 साल पुरानी है। तो उस जगह की आपको सैर करवाएंगे। तो ये हम अब इस वक्त बेहरा मियानी रोड पे बेहरा वाली साइड पे जा रहे हैं। के बर्तनों के जो ठीकरे वगैरह हैं ये पड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा तादाद में हैं। तो इसकी अभी तक खुदाई किसी ने नहीं शुरू की। तो सुना था जब मोटरवे बन रही थी तो मोटरवे वालों ने मट्टी की सड़क रोड बनाने के लिए मट्टी की ज़रूरत पड़ी थी, तो यहाँ पे आए थे खुदाई करने के लिए। तो फिर उन्होंने देखा ये मट्टी इस काबिल नहीं थी, तो इसलिए उन्होंने फिर ये खुदाई भी रोक दी थी। तो ये बहुत तकरीबन कोई 15-20 एकड़ के रकबे पे फैला हुआ है ये। तो ये देखें, इस साइड पे भी इस जाने का रास्ता है, इधर भी है। इधर से बहुत सी फैमिलीज़ लोग वगैरह आते हैं इसको देखने के लिए, क्योंकि ये एक बहुत हिस्टोरिकल प्लेस है। ये अगर आपको मैं जूम करके दिखाऊं तो ये सामने मेन रोड है, जिसको कहते हैं बेहरा मियानी रोड। सामने है, इसके बिल्कुल सामने है। और इस रोड की अगर आप मियानी वाली साइड से आएँ तो ये लेफ़्ट साइड पे है, अगर आप बेहरा वाली साइड से आएँ तो आपके ये दाएं जानब होगा। ये नाजरीन देखें व्यू, इसके टिब्बे से के टॉप से हमने लिया है। नीचे ये देखें मेन रोड है, ये इसके सामने पेट्रोल पंप बना हुआ है। तो ये आपको व्यू दिखा रहे हैं। अच्छा जी नाजरीन, मेरे अकब में आप देख सकते हैं पीछे महकमा खुराक पंजाब वालों ने गंदम का यहाँ इसके बिल्कुल मुलाके टिब्बे के साथ ही तो गंदम का गोदाम बनाया हुआ है। और यहाँ पर सैकड़ों टन गंदम पड़ी है जो स्टॉक की जाती है साल भर के लिए। तो ये आप पीछे देख सकते हैं, मेरे पीछे गंदम के ये गोदाम बने हुए हैं। तो गंदम उन्होंने यहाँ पे सेव रखी हुई है, तो वो है ये इसके टिब्बे के बिल्कुल ही साथ थी। तो ये भी मैंने कहा आपको वीडियो के साथ शेयर करता चलूँ। वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं जी। आज हम आए हैं एक नई जगह पर, ऐसी जगह जिसकी हिस्ट्री 1500 साल पुरानी है। ये हमारा सिटी मियानी उससे 2 किलोमीटर डिस्टेंस पर वाक़ है। बेहरा मियानी जो मेन रोड है उसके लेफ़्ट साइड पे। तो इस जगह का नाम है टिब्बा इसहाबा वाला। तो इसकी हिस्ट्री 1500 साल पुरानी है। और इसके बारे में एक बहुत मशहूर कहानी भी है। यहाँ पर एक सोने की देग है, तो जिसको अभी तक ना तो कोई ढूंढ सका है और ना किसी को अभी तक मिल सकी है। जिसमें ये कहा जाता है उसमें एक सांप रहता है, जब भी वो कोई उस देग के करीब जाए तो आगे वो होता है। तो जिसकी वजह से ना तो उसको देग को कोई देख सका है और ना उसको ढूंढ सका है। तो उसके बारे में भी आपको बताएंगे। और यहाँ पे कुछ कब्रें भी हैं, कहा जाता है ये असहाबा कराम की कब्रें हैं, तो वो भी आपको व्लॉग में दिखाएंगे। तो वीडियो आपको बहुत नॉलेज देगी और वीडियो में हमारे साथ रहिएगा और एंड तक लाजमी देखिएगा।
वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा। तो आइए हम आपको उस जगह पर ले चलते। जी देखें जी, ये है वो टिब्बा, ये पहाड़ी शक्ल में कायम है। इसके नीचे ये आबादी किसान लोग रहते हैं जिन्होंने अपने मुहाल मवेशी पाले हुए हैं। जी नाज़रीन, हम आप जा रहे हैं जी इस टिब्बे की टॉप चोटी वाली साइड पे। जी नाज़रीन, हम अब इस टिब्बे की टॉप पर पहुंच चुके हैं जी। तो आइए हमारे साथ वीडियो में, तो हम आपको आगे दिखाते हैं। ये देखें इस टिब्बे के नीचे वाली साइड, सामने मेन डेरा म्यानी रोड है। ये हम पहुंच चुके हैं यहाँ पे। सहाबा कराम की कब्रें हैं, तो वो भी आपको जगह दिखाते हैं। ये सामने जी नाज़रीन, हम आप पहुँच चुके हैं जी जहाँ पे सहाबा कराम की कब्रें हैं। तो ये 3 कब्रें हैं। ये आम कब्रों से इनका साइज़ तकरीबन 4 गुना बड़ा है। तो यहाँ पे तकरीबन 5 सहाबा कराम की कब्र हैं। ये 3 इधर हैं, 2 उस साइड पे हैं, दूसरी साइड पे, वो भी आपको दिखाएंगे। तो इस टिब्बे की हिस्ट्री में मुख्तलिफ़ चीज़ें आती हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो वो भी वीडियो में आपके साथ शेयर करते हैं। अभी आपको मैं ये कब्रों के बारे में बताता चलूँ। ये सहाबा कराम की कब्र है। ये देखें, ये अब फ्रंट पे वीडियो में देखें, ये 3 कब्रें इधर हैं और 2 कब्रें इस साइड पे। ये देखें 2 कब्रें यहाँ पे। अब ये लोगों ने यहाँ पे आके कुछ ऐसी बिद्दात जिनका इस्लाम के साथ दूर दूर तक कोई तल्लक नहीं, तो वो लोग यहाँ पे आके, ये इनको पंजाबी में झूले कहते हैं, बांध के अंदर ईंटें डाली हुई है क्या। तो ये इन चीज़ों का इस्लाम के साथ कोई लेना देना नहीं, क्योंकि हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं और सब कुछ करने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। तो इसलिए यही कहते हैं, हमारे लिए अल्लाह ताला की ज़ात ही सब कुछ है। भी झूले बांध के लोगों ने कुछ मन्नतें मांगते हैं। तो ये देखें, ये चीज़ें ऐसी हैं जिनका इस्लाम के साथ दूर दूर तक कोई तल्लक नहीं। ना ही मैं इन चीज़ों को प्रमोट कर रहा हूँ, जो हकीकत में ये चीज़ें यहाँ पे थी तो वो आपको दिखा रहा हूँ, और साथ ये बता रहा हूँ भाई ये इन चीज़ों का इस्लाम के साथ दूर दूर तक कोई तल्लक नहीं।
باقی یہ اللہ کے بزرگ تھے، نیک ہستیاں تھیں، صحابہ کرام تھے، یہاں پہ آئیں دعا کریں، تو یہ ایک شرعی اجازت ہے آپ کو۔ باقی یہ ایسی چیزیں اسلام کے ساتھ جوڑنا یا اسلام کے ساتھ ان کا تعلق بنانا کہیں بھی نہیں لکھا۔ یہ اس ٹبے کی بیک سائیڈ ہے، اس کے پیچھے کھیت ہیں اور یہاں پہ بہت ہی گھنے درخت ہیں، جھاڑیاں وغیرہ یہاں پہ بہت گھنی۔ جی دیکھیں یہ سائڈوں پر بھی بہت گھنے درخت ہیں، اور یہ 3 قبریں ہیں صحابہ کرام کی، اور یہ ان قبروں کا سائز عام قبروں سے تقریباً 4 گنا بڑا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں آیا کہ ان صحابہ کرام کا اتنا بڑا قد تھا یا یہ بعد میں مٹی ڈال ڈال کے اتنی بڑی کر دی گئی ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں 3 قبریں ہیں، اور 2 قبریں ادھر سائڈ پہ تھی جو آپ کو دکھائی ہیں ویڈیو میں، تو یہ دیکھیں۔ تو یہ ابھی ہم دعا کریں گے یہاں پہ، تو یہ اب ہم دعا کر رہے ہیں کیونکہ قبر پہ حاضری دینے کے بعد دعا کرنی چاہیے، تو یہ ہم اب دعا کر رہے ہیں۔ یہ دعا ہو۔ جی ناظرین، میں اس ٹبے کے بارے میں آپ کو مزید معلومات دیتا چلوں۔ یہ اس کی ہسٹری تقریباً 1400 اور 1500 سال پرانی ہے، تو یہ ایک بہت ہی ہسٹوریکل ٹبہ ہے، اور اس پہ تقریباً مختلف اس کی ہسٹری کے بارے میں باتیں ہیں۔ یعنی کہ ایک دفعہ میرے پاس ایک شخص آیا تھا، وہ عموماً خریدتا تھا پرانے سکے، تو جو پرانے سکے تاریخی ادوار کے ہوتے تھے، تو میں نے اس سے پوچھا، وہ اس کو ہسٹری کے بارے میں بہت زیادہ نالج تھا، تو میں نے اس کو اس کے بارے میں پوچھا۔ اس نے کہا اس کی ہسٹری یہ ہوتی تھی کہ پرانے وقتوں میں ایک قبیلہ دوسرے قبیلے پر جب حملہ آور ہوتا تھا، یا جو کمزور قبیلہ ہوتا تھا اسے پتہ چل جاتا تھا بھائی وہ فلاں قبیلہ ہمارے اوپر حملہ آور ہونے والا ہے، تو وہ جو اپنا قیمتی سامان وغیرہ وہ مٹی کے اندر دبا کے ایک ٹیلا بنا کے اوپر اپنی عورتیں اور بچے بٹھا دیتے تھے، اور سائڈوں پہ خود کھڑا ہو جاتے تھے اور اس کی حفاظت کرتے تھے اپنے عورتوں اور بچوں کی۔ اگر وہ جنگ ہار جاتے تھے تو وہ پھر ظاہر ہے پھر سارے مار دیے جاتے تھے، اگر وہ بچ جاتے تھے تو پھر وہ اس مٹی کو کھود کے اور اس ٹیلے کو پھر ختم کر کے اپنا قیمتی ساز و سامان نکال کے پھر وہاں پہ اپنا آباد ہو جاتے تھے۔ تو یہ اس کی ایک ہسٹری یہ بھی ہے۔ اب اس کی ابھی تک کوئی کھدائی وغیرہ نہیں ہوئی جہاں پہ اس کے ایسے اثرات ملیں۔ یہاں پہ کچھ ایسے یہ ٹھیکرے ٹائپ ہوتے ہیں مٹی کے برتنوں کے، تو یہاں پہ یہ بہت زیادہ پائے جاتے ہیں۔ اور ایک بچپن میں اس کے بارے میں ایک کہانی بھی سننا کرتے تھے، بھئی یہاں پہ ایک سونے کی دیگ ہے، تو سونے کی دیگ ایسی ہے جس پہ ایک سانپ نے قبضہ کیے ہوئے صدیوں سے، تو وہ جو بھی اس دیگ کے قریب جائے تو وہ سانپ آگے سے ڈسنے کی کوشش کرتا ہے، تو اس لیے اس دیگ کے قریب نہیں کوئی جا سکا۔ تو یہ ایک کہاوت ہے، ابھی تک نہ تو وہ کسی نے یہ سونے کی دیگ دیکھی ہے اور نہ ہی کسی کو پتہ چلا ہے بھائی یہاں پہ وہ سونے کی دیگ ہے۔ اور میری بیک سائڈ پہ جو آپ قبریں دیکھ رہے ہیں، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ صحابہ کرام کی قبریں ہیں۔ تو اس کی ہسٹری کے بارے میں اگر دیکھیں تو جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں جب صحابہ کرام دنیا کے مختلف علاقوں میں دور دراز اسلام کی تبلیغ کے لیے نکلے تھے، تو ہو سکتا ہے وہ اسی علاقے میں بھی آئے ہوں اور اسلام کی تبلیغ کا کام کیا ہو، اور یہاں پر ان کی موت واقع ہو گئے اور یہیں پہ ان کو دفنا دیا گیا ہو، تو یہ بھی ہسٹری میں کہا جاتا ہے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ تو یہاں پہ لوگ آتے ہیں، دعا وغیرہ کرتے ہیں، اور کچھ چیزیں میں نے آپ کو ویڈیو میں دکھائی ہیں، ہر بندوں کا اپنا عقیدہ ہے، تو میں نے جو حقیقت تھی وہ آپ کو دکھائی ہے۔ تو یہاں پہ لوگ آ کے منتیں بھی مانگتے ہیں، اور یہاں پہ وہ جھولے سے لٹکائے ہوئے ہیں، اس میں روڑے وغیرہ، میں نے یہاں مقامی لوگوں سے پوچھا بھئی یہ کس چیز کے لیے لٹکائے ہوئے ہیں، تو وہ بتا رہے تھے کہ جن جو بے اولاد جوڑے ہوتے ہیں تو وہ یہاں پہ آ کے منت مانگتے ہیں، تو اس کے لیے وہ باندھ کے جاتے ہیں۔ تو یہ ان چیزوں کا اسلام کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، تو یہ بدعات میں شامل ہے۔ تو اگر ویڈیو میں کوئی ایسی بات آپ کو بری لگی اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ لیکن جو حقیقت ہے میں نے وہ آپ کو بتائی ہے۔
تو اگر ویڈیو یہ آپ کو اچھی لگے، اس سے آپ کو کوئی نالج کو میں اضافہ ہو تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ طاہر شبیر کو اجازت دیں، اللہ نگہبان۔